मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। क्या आप भी इन हज़ारों लाखों वालिदैन की तरह हैं जो बेबस हुए हुए हैं कि आपकी औलाद आपकी बात नहीं सुन रही? ख़ास तौर से वो बच्चे जो 12, 13, 14 साल की एज में आ गए हैं और अब बलूगत में दाखिल हो रहे हैं, या फिर आपके वो बालिग़ बच्चे जो ये कहते हैं कि जनाब हम जहाँ चाहते हैं हमारी शादी कर दी जाए और आप हमें ना रोकें, हमें कोई पसंद आ गया है, हम उनके बगैर नहीं रह सकते हैं, कंटिन्यूसली इंटरनेट पे लगे हुए हैं या मुलाकातें कर रहे हैं और आप उनको अच्छा बुरा समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपको सुनने के लिए तैयार नहीं है, वो आपको समझने के लिए तैयार नहीं है। आपके बच्चे जो 13, 12, 14 साल के हो गए, आप उनको कुछ बात कहते हैं वो रिफ्यूज़ कर देते हैं आपको ब्लंटली, और आप एक बेबसी महसूस करते हैं कि हम क्या करें। तो वालिदैन थोड़ा सा रिव्यू करें, पीछे जाएं, पढ़ें, जांचें कि आपका इख्तियार कितना है, आपकी ख्वाहिशात कितनी हैं, आपकी नेक और जायज़ ख्वाहिशात का इख्तियार भी आपके पास अभी है या नहीं है। आपकी कुछ ज़िम्मेदारियां थीं, आपके कुछ फ़राइज़ थे, वो फ़राइज़ ये थे कि जब निकाह के रिश्ते के बाद अल्लाह ने आपको मुंसलिक किया और आपको एक इख्तियार दिया कि आप एक औलाद को दुनिया में लेके आएँ, तो उसको एक बेहतरीन माहौल दें। बेहतरीन माहौल आपकी अपनी इस्तिताअत के हिसाब से। बेहतरीन माहौल ये नहीं है कि दुनिया की हर चीज़ आपको उनको ला के दे दें। आपने एक अपनी इस्तिताअत के हिसाब से उसको एक बेहतरीन माहौल देना था, अच्छा नाम देना था, उसको सही और गलत की पहचान के लिए एक अच्छे तालीमी निज़ाम में दाखिल करना था जहाँ पर उसको दीन और दुनिया की तालीम मिल जाए, और उसको आपने तैयार करना था कि जब ये बालिग़ हो जाए तो ये इनफरादी तौर के ऊपर अपने लिए कुछ कर सके। तो आपने जब ये सफ़र यहाँ तक तय कर लिया तो आपने अपने फ़राइज़ पूरे कर दिए और हुकूक जो है वो अब आपके शुरू हो गए। लेकिन हमारे यहाँ वालिदैन गलती क्या करते हैं, वो ये समझते हैं कि उनको ये फ़राइज़ सारी ज़िंदगी निभाने हैं, उनका कट ऑफ का टाइम नहीं आया है, उनको अपने बच्चों को इंडिपेंडेंटली कुछ करने नहीं देना है, उनको अपनी मुदाखलत रखनी है। उनकी शादी, उनके शादी के बाद उनके बच्चे और उनके बच्चों को क्या करना है उसमें भी मुझे अमल दखल होना चाहिए। उस बच्ची को जो मैंने अपने घर से रुखसत कर दिया उसकी ज़िंदगी में भी मेरा अमल दखल होना चाहिए। आपकी मोहब्बत है, मेरी औलाद है, आप ये किसने निर्णय किया कि आपकी औलाद नहीं है, लेकिन शादी होने के बाद, बालिग़ होने के बाद वो एक इनफरादी शख्सियत रखता है। दीन और दुनिया उसको इजाज़त देती है कि वो अपने फ़ैसले कर सके, और अगर वो उन फ़ैसलों की वायलेशन करता है तो कानून दुनिया का भी और आखिरत का उस पर लागू होता है, आप पर लागू नहीं होता। ये चीज़ आपको सोचनी है, ये चीज़ आपको थोड़ा सा दिल सख्त करना है। कुछ तो ऐसे हैं कि जो ऐसा लगता है कि वो बेबस हो गए हैं। अगर आपके बच्चे आपके घर में रहते हैं तो उनको आपके घर का कानून फॉलो करना है और आपको फॉलो कराना है, क्योंकि आप उनके नानफ़े का इंतज़ाम कर रहे हैं। लेकिन आप ये समझते हैं कि अगर हम ये चीज़ रोक देंगे और वो ज़्यादा शोर मचाएंगे और बाज़ार में जाएंगे और बाहर जाएंगे तो हमारी बड़ी बेइज्जती होगी, तो फिर आप कॉस्ट पे कर रहे हैं जो आज आप पे कर रहे हैं। दूसरी बात ये है कि जो ज़्यादातर ये इस उम्र के लोग जिनको मैं बता रहा हूँ, वो ये समझते हैं कि ये बच्चे इन्वेस्टमेंट हैं। हमने अपने आप को, अपना दिल मार के, अपनी जान मार के, ख्वाहिशात को मार के जो हमने इनके ऊपर लगाया है, ये इन्वेस्टमेंट है और इसका रिटर्न हमें मिलेगा। ये कमाएंगे, ये हमारी खिदमत करेंगे, ये हमें पालेंगे, इसलिए हमने इन्वेस्टमेंट लगाई है। ना ये दीन कहता है, ना ये दुनिया कहती है। अगर आपका ये मफरूज़ा था तो इंतहा से ज़्यादा गलत था। ये इन्वेस्टमेंट नहीं है, आपके फ़राइज़ और उसके बाद वो आज़ाद, आप अपने ऊपर जो आपकी अपने हुकूक और फ़राइज़ अपने लिए हैं वो आप जारी रखेंगे। वालिदैन अपने ऊपर तवज्जो ही नहीं देते, मियाँ बीवी अपने ऊपर तवज्जो ही नहीं देते। अब तो अल्लाह ने आपको इस काबिल कर दिया कि आपके बच्चों को सही और गलत की पहचान हो गई है और अपना ख्याल रख सकते, तो अब तो आप एक दूसरे का ख्याल रख लें आपस में, अब तो आप अपने ऊपर ख्याल रख लें, अब तो अपनी हॉबीज़ की तरफ शिफ्ट हो जाएं, अब तो अपनी लाइफ को एंजॉय करना शुरू कर दें। ये किसने आपको कहा है कि आप उनके लिए घुले जाएं, घुले जाएं, घुले जाएं, घुले जाएं और फिर तवक्को रखें कि हम जब इतना कर रहे हैं तो इनको भी इतना करना चाहिए और ये क्यों नहीं कर रहे हैं? ये किसने कहा आपको?
تو آپ اپنے اوپر توجہ دیجیے، ہمیشہ سے اپنے اوپر توجہ دیجیے، اپنے لیے وقت نکالیے، میاں بیوی اپنے لیے وقت نکالیں، اپنے آپ کو مقدم رکھیں۔ یہ کب کہا کہ اپنے آپ کو بھول جائیں اور اپنے بچوں کو اوپر توجہ دیں؟ کہاں لکھا ہے؟ کس نے کہا یہ کرنے کے لیے؟ جب آپ اس توازن سے ہٹتے ہیں تو اسی لیے پھر آپ کو یہ پریشانیاں بھی ہوتی ہیں، جو پریشانیاں آپ فیل کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے آپ مستقل ہمارے پاس ٹرانسفارمیشن ویلنس کلینک پہ کیسز جو ہے وہ آتے ہیں کہ جی ہمارے بچے کو سمجھائیں، ہماری جو ہے وہ نہیں سن رہا۔ دوسری طرف اس بچوں کو بٹھا کے سمجھانے کی ضرورت ہوتی ہے، نہیں تو ہمارے جیسے کسی بندے کے پاس آنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم ان بچوں کو بھی ان کی اوقات دکھائیں، ہم ان کو بچوں کو بتائیں کہ جو آپ ماں باپ کی کمزوری محبت کی وجہ سے آپ جو بلیک میل کر رہے ہو، جو آپ اسپوائل کر رہے ہو، اگر یہ ذرا سا بھی ہل جائے تو آپ کی حیثیت کیا ہے؟ نہ آپ کماتے ہو، لیکن آپ کو گاڑی چاہیے، آپ کو موٹر سائیکل چاہیے، آپ کو موبائل چاہیے، آپ کو باہر کا فوڈ چاہیے، یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے۔ ماں باپ کو جو آپ کو دینا تھا وہ اپنی استطاعت کے حساب سے بیسک فوڈ، بیسک ایجوکیشن، بیسک پروٹیکٹیو انوائرمنٹ، دیٹس اٹ۔ یہ ان کو لازم نہیں تھا کہ آپ کو نیا فون دلائیں اور نئی موٹر سائیکل دلائیں اور نئی گاڑی دلائیں اور نئے گیم دلائیں۔ اگر دے دیتے ہیں تو پیر پکڑ لو ان کے شکرانے کے اوپر، کیونکہ یہ وہ رائٹ نہیں ہے آپ کا۔ آپ جس کو رائٹ کلیم کر رہے ہو کیونکہ انہوں نے پیدا کیے ہیں، وہ ان کا کام ہے آپ کو دینا، یہ دینا کام نہیں ہے ان کا۔ بنیادی چیزیں اگر آپ کو دے رہے ہیں تو وہ آپ کے جو رائٹس ہیں، جو آپ کے حقوق ہیں وہ پورے کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر آپ جو بھی مانگ رہے ہیں اگر وہ دے دیں تو آپ کو خوش ہونا چاہیے۔ وہ اگر ہاتھ کھینچ لیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے، لیکن ماں باپ ہاتھ کھینچنا نہیں جانتے، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری چیز، آپ خدارہ اپنی آئیڈینٹی بنائیے، آپ اپنی شناخت بنائیے۔ ایسا ہونا چاہیے کہ اگر آپ معاشرے میں جائیں تو کہ یار فلانے صاحب، یار ان کی شاعری بہت اچھی ہے، یار ان کی پینٹنگ بہت اچھی ہے، یار ان کا اخلاق بہت اچھا ہے، یار ان کا پرابلم سالونگ اسکل بہت اچھا ہے، یار وہ بڑے لطیف مزاج ہیں، یار وہ مسئلہ چٹکیوں میں بھر دیتے ہیں۔ آپ کی اپنی بھی تو کوئی کوالٹی ہونی چاہیے نا۔ نہیں، میرا بیٹا کس اسکول کے اندر پڑھتا ہے یہ میری شناخت ہے بازار میں، یہ میرے محلے کے اندر پتہ ہونا چاہیے کہ میری بیٹی نے کون سا گریڈ لیا ہے، اس سے مجھے ایک ویلیو ملے گی۔ اپنی ویلیو کو اجاگر کیجیے، نہ آپ کے بچے کے گریڈ کی، نہ آپ کے بچے کے کپڑے کی، نہ آپ کے بچے کے اسکول کی، کیونکہ جب آپ نے خود یہ ایک آئیڈینٹی بنا رکھی ہے تو وہ بھی وہی بنا رہا ہے، اس کو بھی وہی دنیاوی معاشی چیزیں چاہیے جس کی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ یہ ویلیوبل ہے، کیونکہ آپ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ان چیزوں میں ویلیو ہے۔ ویلیو آپ کے کردار میں ہے، ویلیو آپ کی صلاحیت میں ہے، ویلیو آپ کی شخصیت میں ہے۔ جب آپ اپنی اس ویلیو کے اوپر کام کرنا شروع کریں گے تب بچے یہ ماڈل کریں گے کہ یہ بیکار کی چیزیں ہیں، ویلیو اس چیزوں میں نہیں چاہیے کہ ہم اپنی اسکلز شو کر سکیں، ہم اپنی صلاحیت شو کر سکیں۔ ان ویلیوز کے اوپر کام کیجیے، اپنے حقوق اور فرائض کی حد کو پہچانیں۔ جب توازن بگڑے گا یہی فیس کرنا پڑے گا جو آپ لوگوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، جس کی وجہ سے متواتر ہمارے اوپر سینٹر کے اوپر لوڈ ہے کہ جہاں پہ والدین بیٹھے ہوئے ہیں بے بس، اولاد نہیں سن رہی، کیونکہ والدین کی بھی بہت ساری جائز خواہشات اور توقعات، خواہشات ہی رہنی چاہیے، ان کے اختیار میں نہیں ہے، اس اختیار کو ایکسرسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کلیش آ رہا ہے، بچے نشے کی طرف جا رہے ہیں، بچے بدتمیزی کی طرف جا رہے ہیں، بچے خودکشی کی طرف جا رہے ہیں اور بہت بڑے نقصان کو فیس کر رہے ہیں، اور آپ بے بس محسوس کر رہے ہیں۔ تو آپ کسی پیرنٹنگ سیشن میں جائیے، آپ کسی کاؤنسلنگ سیشن کے اندر جائیے، آپ دین کو پڑھیے، آپ دنیا کو پڑھیے، اپنے حقوق و فرائض کو دوبارہ پڑھیے، اور پھر اپنی خواہشات کو حقیقت میں رکھتے ہوئے حقیقت پسندی کے فیصلے کیجیے۔